खुदक है रंगों भरी एक दुनिया, जहाँ हम पढ़ते हैं अल्लाह मियाँ का खत। आए और सुनते हैं प्यारे नबी की प्यारी बातें। मुशीरा हमारे प्यारे आका की बातें हैं। किताब सुनाती है हमें मजे मजे की कहानियाँ। प्रोफेसर रूमी बनाते हैं साइंस को बहुत आसान। पहेली से होती है दिमाग की वर्जिश। गुलदस्ता में होती हैं रंग बिरंगी बातें। लतीफों से आती है हंसी की बहारें। खेल कूद पर खत्म होता है हमारा ये कूदक प्रोग्राम। तो आओ बच्चों शुरू करें कूदक का ये प्रोग्राम। हम अहमदी बच्चे हैं, कुछ करके दिखा देंगे। जामी अंकल कहाँ है? पता नहीं, अभी तक नहीं आए। वो तो हमेशा आ जाते हैं वक्त पे, आज नहीं आए। हम सब आ गए हैं तो चले थोड़ा सा इंतजार कर लेते हैं। चलो अंदर चल के देखते हैं कहीं वो सो ना रहे हों। चलो। अस्सलाम वालेकुम जामी अंकल। जामी अंकल अंदर तो चलो उधर से जाके देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम जामी अंकल। अस्सलाम वालेकुम जामी अंकल। जामी अंकल कहाँ हैं? जामी अंकल कहाँ हैं? पता नहीं किधर चले गए। ये तो एक खत है। क्या लिखा है इसमें? कैसा खत है? ये खत है तो जामी अंकल की तरफ से कोई खत लग रहा है। खोल कर देखते हैं। तो जामी अंकल का खत है। चलो देखते हैं। जामी अंकल ने इस खत में लिखा है, अस्सलामुअलैकुम बच्चों, मैं आप सबका अंकल जामी। आपको तो पता है कि गर्मियों का मौसम आ रहा है और मुझे घूमने फिरने का शौक़ भी कुछ ज़्यादा ही है। बस इसीलिए मैं छुट्टियां मनाने ठंडे इलाकों की तरफ जा रहा हूँ। लेकिन परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। मेरी गैर मौजूदगी में अंकल शामी आपके साथ होंगे। आपने इन्हें तंग नहीं करना और इनके साथ ताउन करना है और मिलजुल कर आप सब बच्चे ये प्रोग्राम करें और हमारे नाजरीन के साथ मज़े मज़े के किस्से, कहानियाँ और लाजवाब मालूमात शेयर करें। वस्सलाम, आपका जामी अंकल। जामी अंकल तो चले गए और उन्होंने हमें ये प्रोग्राम करने का कहा है। ये हमारे लिए एक ज़बरदस्त मौका है कि हम देखें कि हमने कुदरत में क्या सीखा है। हाँ, हमें अल्लाह ताला पर तवक्कल करते हुए कोशिश करनी चाहिए और इंशाल्लाह हम ये प्रोग्राम ज़रूर करेंगे। जी, तो फिर ठीक है, हम प्रोग्राम शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। कुदक के एक नए मज़ेदार प्रोग्राम में हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। क्या हाल चाल है आप सब बच्चों का? ठीक है। चले, ये तो बहुत अच्छी बात है कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आप सब खैरियत से हैं। तो अब हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं अल्लाह मियाँ के ख़त के साथ। तो कौन बच्चा हमें अल्लाह मियाँ का ख़त सुनाएगा? जी खाकान। कुरान सबसे अच्छा, कुरान सबसे प्यारा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हल यस्तविल्लज़ीना यअलमूना वल्लज़ीना ला यअलमून। तर्जुमा, क्या वो लोग जो इल्म रखते हैं और वो जो इल्म नहीं रखते बराबर हो सकते हैं? जज़ाकल्लाह खाकान, आपने बहुत अच्छा सुनाया है। तो बच्चों, जो आपके सामने इस आयत की तिलावत की गई है, इसमें अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है कि क्या वो लोग जो इल्म रखते हैं और जो इल्म नहीं रखते एक जैसे हैं? सादिया, आप बताएं। नहीं, वो बराबर नहीं हो सकते, क्योंकि जो इल्म रखने वाले लोग होते हैं वो बेहतर फैसले करते हैं और ज़्यादा समझदार होते हैं। जी सादिया, आपने बिल्कुल ठीक बताया है। तो चले, हमें ये तो पता लग गया कि इल्म क्यों ज़रूरी है। तो अब ये तो बताएं कि क्या हर शख्स को इल्म हासिल करना चाहिए? जी ज़िशान। जी, इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। जी, आपने बिल्कुल ठीक बताया है। तो चलें, अब हम अल्लाह मियाँ के ख़त के बाद प्यारे नबी की प्यारी बातें की तरफ चलते हैं। तो कौन बच्चा आज हमें हदीस सुनाएगा? जी ज़िशान। सल्ली अला
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ جی جزاک اللہ ذیشان، آپ نے بہت اچھا سنایا ہے۔ تو چلیں اب ہم چلتے ہیں مشعل راہ کی طرف، جس میں ایک بچے نے ہمارے حضور حضرت مرزا مسرور احمد صاحب ایدہ اللہ تعالیٰ بنصرہ العزیز سے سوال کیا ہے ناموں کے متعلق کوئی، تو ہم دیکھتے ہیں کہ حضور نے اس سوال کا کیا جواب دیا۔ خلافت کیا ہے ایک فضل عظیم رب رحمہ ہے۔ السلام علیکم پیارے حضور، میرا نام سارم احمد ہے اور میں اظہر محمود کا بیٹا ہوں۔ میرا سوال یہ تھا کہ لوگ کہتے ہیں اچھے مطلب کے نام رکھنے چاہیے، تو جو ہمارے نام ہیں ان کا ہماری شخصیت پہ کوئی فرق پڑتا ہے؟ نام اچھے رکھنے چاہیے، ایسے لوگوں کے نام نہیں رکھنے چاہیے بتوں کے ہوں یا غلط لوگوں کے ہوں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی سب سے اچھی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو نام ہے ان کے ناموں پہ نام رکھا جائے یا بزرگوں کے ناموں پہ نام رکھے جائیں ہیں۔ لیکن بعض ایسے نام ہیں جو نہیں رکھنے چاہیے، مثلا یزید ہے۔ ابھی لوگ اگر یزید نام رکھتے ہیں، ایک شخص نے مجھے لکھا کہ میرا نام یزید ہے، لکھ دیا بغیر سوچے سمجھے، اب لوگ کہتے ہیں یہ غلط نام ہے، تو بات ٹھیک ہے۔ حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ یزید پلید، جس نے ہمارے حضرت امام حسین کے لیے شہادت کا ذریعہ بنا اور یہ ہوا، تو اس کو یزید پلید کہا ہے۔ اب کوئی یزید نام رکھتے تو اب یزید کا نام کوئی نہیں جانتا، اس لیے مسلمانوں میں رکھا بھی نہیں جاتا۔ اس لیے نام اچھے ضرور رکھنے چاہیے تاکہ جن کا مطلب بھی اچھا ہو اور اس کا یا پھر بزرگوں کے ناموں پہ ہو یا اللہ تعالیٰ کی صفات کے نام پہ ہوں۔ تو چاہیے تو یہی کہ اچھے نام رکھے جائیں، لیکن اگر کوئی ایسا نام ہے جس میں برائی کوئی نہیں اور تم نے رکھ لیا ہے تو پھر اس کو بدلنے کی ضرورت کوئی نہیں ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں جی فلاں نام رکھا ہم نے، اب وہ بچہ بیمار ہو گیا، اس نے کہا جی تم نے ایسا نام رکھا ہے اس لیے بچہ بیمار ہو گیا، یہ یوں ہی وہم ہے، غلط باتیں ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر وہ نام اچھا ہے، اس کے معنی اچھے ہیں اور بزرگوں کے پہلے نام ہیں اور اس میں کوئی برائی نہیں ہے واضح طور پہ، تو پھر اس کو بلا وجہ بدلنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ میرا بچہ بیمار ہوتا ہے تو ماں باپ کہ ہم نام بدل لیں، یا لوگ کہہ دیتے ہیں آ کے نام بدل رہا ہے، یہ غلط چیز ہے۔ ہاں، جو اچھا نام رکھ لیا سارے نام یہ تمہارا نام بڑا اچھا ہے سارم، ٹھیک ہے۔ جی تو بچوں آپ لوگوں نے سنا کہ حضور نے کیا فرمایا ہے، آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہے؟ اچھا، تو پھر اب ہم پروفیسر رومی کی طرف چلتے ہیں۔ السلام علیکم بچوں، آپ کو کبھی یہ لگتا ہے کہ آپ کچھ نیا سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ جیسے جیسے آپ علم حاصل کرتے ہیں آپ کا دماغ اور ذہن مضبوط ہوتا ہے۔ جیسے کہ جب ہم سائنس پڑھتے ہیں ہمیں دنیا کے بارے میں مزید سمجھ آتی ہے۔ آپ سب نے فزکس کا نام تو سنا ہوگا نا؟ فزکس میں ہم چیزوں کی حرکت، روشنی اور طاقت کو سمجھتے ہیں۔ جب ہم سیکھتے ہیں تو ہر نیا علم ہمارے لیے ایک نئی طاقت کی طرح ہوتا ہے جو ہمیں اپنی زندگی میں کامیاب بنانے میں مدد دیتا ہے۔ اب آئیے ایک سائنسی تجربہ کرتے ہیں تاکہ یہ سمجھ سکیں کہ سیکھنا اور علم حاصل کرنا کیسے کام کرتا ہے۔ یہ پانی کا گلاس ہے، اب ہم اس میں رنگ ڈال کر دیکھتے ہیں۔ جیسے ہی ہم رنگ ڈالیں گے پانی کا رنگ بدل جائے گا۔ آپ دیکھیں گے کہ پانی کا رنگ کیسے آہستہ آہستہ رنگین ہو رہا ہے۔ بس اسی طرح جب ہم نیا علم سیکھتے ہیں وہ ہمارے دماغ میں پھیل کر ہماری زندگی میں تبدیلی لاتا ہے۔ پہلے ہم کچھ نہیں جانتے تھے، جیسے یہ صاف پانی، لیکن جب ہم سیکھتے ہیں علم ہمارے اندر پھیل جاتا ہے اور ہم نئی چیزیں سمجھنے لگتے ہیں۔ تو بچوں ہر دن کچھ نہ کچھ نیا سیکھنے کی کوشش کیا کریں، کیونکہ علم وہ رنگ ہے
جو ہماری زندگیوں کو روشن کرتا ہے، اور علم حاصل کرنا ہم سب پر فرض ہے۔ جی تو بچوں، آپ لوگوں نے دیکھا کہ علم کیسے جیسے ہم لوگ سیکھتے ہیں تو وہ کیسے ہمارے دماغ میں پھیلتا جاتا ہے۔ تو چلیں اب ہم مریم کے پاس چلتے ہیں اور ان سے آج آرٹ اینڈ کرافٹ میں جنہوں نے ہمارے لیے پاٹ پینٹ کرنا ہے تو ہم وہ اتنی دیر تک کرتی ہیں۔ تو چلیں تختہ کتاب کے پاس چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کتاب ہمارے لیے آج کیا کہانی لائی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، آج میں آپ کو علم کے خزانے کی ایک دلچسپ کہانی سناؤں گی۔ ایک گاؤں میں علی نام کا لڑکا رہتا تھا۔ وہ ہمیشہ سوچتا تھا کہ وہ دنیا کو بہتر کیسے بنا سکتا ہے۔ ایک دن وہ اپنی دادی کے پاس گیا اور بولا، دادی، میں علم حاصل کرنا چاہتا ہوں، لیکن مجھے نہیں پتا کہاں سے شروع کروں۔ پیارے بچوں، دادی مسکرا کر بولی، علی، علم کا خزانہ کتابوں میں ہوتا ہے۔ جب تم کتاب پڑھتے ہو تو تم ایک نیا دروازہ کھولتے ہو جہاں سے تمہیں زندگی کے راز ملتے ہیں۔ پیارے بچوں، علی نے دادی کی بات سنی اور ایک کتاب اٹھائی۔ اس میں ایک کہانی تھی کہ کس طرح ایک لڑکے نے اپنے علم سے ایک بڑا مسئلہ حل کیا تھا۔ علی نے پوری کہانی پڑھی اور سیکھا کہ علم انسان کو طاقت دیتا ہے۔ ایک دن علی نے دادی سے کہا، دادی، آپ بالکل درست کہتی تھیں، کتابیں واقعی خزانہ ہیں۔ اب مجھے سمجھ آیا کہ علم سے ہی انسان اپنے خوابوں کو حقیقت بنا سکتا ہے۔ دادی مسکرا کر بولی، ہاں علی، علم وہ خزانہ ہے جو ہمیشہ تمہارا ساتھ دیتا ہے۔ پیارے بچوں، علم کا خزانہ کتابوں میں ہوتا ہے اور سیکھنا انسان کی زندگی بدل سکتا ہے۔ علم انسان کو طاقتور بناتا ہے اور اسے کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ تو بچوں، آپ کا پسندیدہ علم کیا ہے جو آپ کتابوں سے سیکھنا چاہتے ہیں؟ کون بتائے گا؟ جی درمانہ۔ مجھے میتھ کی کتاب پسند ہے۔ اچھا، آپ کو میتھس میں انٹرسٹ ہے، آپ مطلب میتھس کے بارے میں سیکھنا چاہتی ہیں کتابوں سے، تو بہت اچھی بات ہے۔ تو چلے بچوں، اب ہم چلتے ہیں اپنے انسائکلوپیڈیا کی طرف، اور آج کا انسائکلوپیڈیا بھی کتابوں کے بارے میں ہے۔ تو ہم لوگ چلتے ہیں اقصیٰ کی طرف اور ان سے انسائکلوپیڈیا سنتے ہیں۔ السلام علیکم، آج میں آپ کو کتابوں کے بارے میں بتاؤں گی۔ پیارے بچوں، کیا آپ کو پتہ ہے کہ کتابیں کیوں پڑھنی چاہیے؟ کتابیں صرف کہانیاں نہیں بلکہ ہماری زندگی کا ایک اہم حصہ ہیں۔ جب آپ کتابیں پڑھتے ہیں تو آپ نہ صرف نیا علم سیکھتے ہیں بلکہ اپنی سوچ کو بھی بہتر بناتے ہیں۔ کتابیں ہمیں دنیا کے بارے میں نئی چیزیں سکھاتی ہیں۔ مثلاً اگر آپ نیا کھیل سیکھنا چاہتے ہیں، کوئی مشکل سوال حل کرنا چاہتے ہیں یا مختلف جگہوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کتابیں ہی آپ کی مدد کر سکتی ہیں۔ کتابیں پڑھنا آپ کو نئے خیالات دیتی ہیں اور آپ کی تخلیقی صلاحیتوں کو بڑھاتی ہیں۔ یاد رکھیں، کتابوں کا خزانہ کبھی ختم نہیں ہوتا۔ آپ جتنی کتابیں پڑھیں گے اتنا زیادہ علم آپ کے پاس آئے گا۔ تو آئیں کتابوں کا مطالعہ کریں اور نئے علم کا خزانہ حاصل کریں۔ جزاک اللہ اقصیٰ، آپ نے بہت اچھا بتایا ہے۔ اور تو بچوں، آپ لوگوں نے سنا ہے کہ اقصیٰ نے ہمیں کتنی معلومات دی ہے کتابیں پڑھنے کے بارے میں۔ تو آپ میں سے کون بچہ کتابیں پڑھتا ہے؟ اچھا، ماشاءاللہ، تقریباً سارے بچے ہی پڑھتے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے کوئی ایسی کتاب پڑھی جو آپ لوگوں کی پسندیدہ ہو اور آپ لوگوں کو سب سے مزے کی لگی؟ جی سعدیہ، آپ بتائیں۔ انگلش کی کتاب ہے اور وہ البرٹ آئنسٹائنز تھیوری آف ریلیٹیوٹی ہے۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ اور ذیشان، آپ نے بھی ہاتھ کھڑا کیا تھا، آپ بتائیں آپ کی پسندیدہ کتاب کون سی ہے؟ جس کے اندر ہمیں ٹرکس بتاتے ہیں، جیسے فٹ بال کی ٹرکس کہ اس کو کیسے کرو کرنا ہے، جیسے اور بیڈمنٹن کی ٹرکس اور پہیلیاں۔ اچھا ٹھیک، اور کون بچہ بتانا چاہے گا؟ جی درمانہ، آپ بتائیں۔
मुझे दुर्समिन पसंद है जिसमें नज़में लिखी हुई हैं। अच्छा, माशाल्लाह। तो आप में से किस बच्चे को पता है कि वो दुर्समीन में जो अशार हैं वो किसके हैं? अक्सा बताएं, आप बता दें। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने। जी अक्सा, आपने बिल्कुल ठीक बताया कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जो अशार लिखे हैं उनके मजमुआ जो है वो दुर्समीन है। तो बच्चों, इल्म की बात चल रही है, तो आप लोग कभी जो है किताबें पढ़ने लाइब्रेरी गए हैं? जी माशाल्लाह। तो आप में से किसी के जहन में कोई सवाल है लाइब्रेरी के मुतालिक? जी। लाइब्रेरी का क्या मकसद है? अच्छा, लाइब्रेरी का मकसद ये है कि अगर कोई ख़ास किताब जो आपके पास नहीं है और वो आपने पढ़नी है तो वो आप लाइब्रेरी में जा सकते हैं और वहाँ से वो आप किताब ढूंढकर वो किताब पढ़ सकते हैं, जिससे आपकी मालूमात में इजाफ़ा होता है। जी तमसील, आपने क्या सवाल पूछना है? लाइब्रेरी के आदाब क्या हैं? अच्छा, लाइब्रेरी के आदाब में आता है कि आप लाइब्रेरी में खामोशी से बैठ के किताबें पढ़ें और लाइब्रेरी की किताबों को एहतियात से इस्तेमाल करें। और अगर आपको लाइब्रेरी में किसी से कोई ज़रूरी बात करनी पड़ जाती है तो आप उसके पास जाकर आहिस्ता आवाज़ में बात करें ताकि बाकी लोग डिस्टर्ब ना हों। और लाइब्रेरी में सफाई का जो है आप ख़याल रखें कि लाइब्रेरी में आप लोग गंद ना फेंकें। और लाइब्रेरी में से अगर आप कोई किताब घर लेके जाते हैं तो आपको चाहिए कि आप उसके मुकर्ररा वक्त पर उसे वापस करें। तो चले अब हम मरियम की तरफ चलते हैं और उनसे पूछते हैं कि उनका काम कितना हो गया है। मैंने ये इसके ऊपर एक वाटरमेलन का डिज़ाइन बनाया है। सबसे पहले मैंने एक ग्रीन कलर लिया है, उसके ऊपर जो लाइन बनी थी मैंने उसके ऊपर ग्रीन उसका किया है और नीचे मैंने रेड कलर किया है और उसके ऊपर मैंने ब्लैक डॉट्स बनाए हैं ताकि वो वाटरमेलन की तरह लगे। अच्छा माशाल्लाह, आपने बहुत प्यारा डेकोरेट किया है और काफ़ी अच्छा लग रहा है और आपने काफ़ी जल्दी भी कर लिया है। चले अब हम गुलदस्ते की तरफ चलते हैं जिसमें आपको टीवी पे कुछ अल्फाज दिखाए जाएंगे और आपने उनका दुरुस्त तलफ़ुज़ बताना है। हाँ जी, तो इस लफ्ज़ का दुरुस्त तलफ़ुज़ क्या है, कौन बताएगा? जी तमसील, आप बताएं। एहसान। नहीं, यह एहसान तो नहीं लिखा। और कोई बच्चा बताए। जी क्या नाम है? जी जुनैरा, आप बताएं। एहसास। एहसास, अच्छा। और कोई बताए। जी ज़िशान। एहसास। चले हम देखते हैं कि इसका दुरुस्त तलफ़ुज़ क्या है। जी, इसका दुरुस्त तलफ़ुज़ एहसास है। खाकान ने ठीक बताया है। चले अब हम अगले लफ्ज़ की तरफ चलते हैं। हाँ जी, कौन बताएगा? दरमाना, आप बताएं। तालीम। तालीम। और कौन बताएगा? सादिया, आप बताएं। तालीम। जी, और तमसील आप बता दें। तालीम। तालीम, सारी यही बता रहे हैं। और अक्सा, आप बताएं। तालीम। तालीम। चलिए अब हम देखते हैं कि इसका दुरुस्त तलफ़ुज़ क्या है। जी, आप सब बच्चों ने बताया है, इसका दुरुस्त तलफ़ुज़ तालीम है। चलिए अब हम किताब की तरफ चलते हैं जो हमसे पहेलियाँ पूछेगी। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज मैं आपके लिए कुछ दिलचस्प पहेलियाँ लाई हूँ। जी तो प्यारे बच्चों, ऐसा क्या है जो जितना आप उसे इस्तेमाल करते हैं उतना ही ज़्यादा बढ़ता है? बूझो तो जाने। तो जी रूही, आप बताएं। नॉलेज। जी, और कोई बच्चा? ज़िशान जी। इल्म। लोग सही जवाब किताब से देखते हैं। जी, तो इसका दुरुस्त जवाब है इल्म। जी, आप सबका जवाब बिल्कुल ठीक था, इल्म। अब हम अपनी अगली पहेली की तरफ चलते हैं। प्यारे बच्चों, वो क्या चीज़ है जो हर जगह है लेकिन कभी भी आप उसे नहीं देख सकते? जी सादिया। हवा। हवा। हाँ अच्छा। जी। और कोई बच्चा? और कोई? जी वलीद। हवा।
ठीक है, आपका भी हवा है। जी, आप सबका हवा है या फिर हम लोग किताब से दुरुस्त जवाब देखते हैं? जी, तो इसका दुरुस्त जवाब है हवा। जी, आप सबका बिल्कुल ठीक था। अब हम लोग अपनी तीसरी पहेली की तरफ चलते हैं। प्यारे बच्चों, वो कौन सी चीज़ है जो नीचे तो नहीं जा सकती लेकिन हमेशा ऊपर ही रहती है? बूझो तो जाने। जी मरियम, आप बताएं। उमर। जी रोही। उमर। तो सब बच्चे उमर ही कह रहे हैं। अब फिर हम लोग दुरुस्त जवाब किताब से देखते हैं। जी, तो बच्चों इसका दुरुस्त जवाब है आपकी उम्र। हमारा प्रोग्राम ख़त्म हो गया है। आप तो चलें अब अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।